रसूख से खौफज़दा थे, इसलिए किसी ने ज़बान नहीं खोली। ये सुनकर इल्हाम को यकीन हो जाएगा कि एलिफ की मौत एक आम हादसा नहीं थी, बल्कि इसके पीछे कोई साजिश मौजूद थी। इधर सिहान भी आहिस्ता आहिस्ता हकीकत के करीब पहुँचने लगेगा। वो देखेगा कि इल्हाम मुसलसल तहकीकात कर रही है और कुछ बड़ा सामने आने वाला है। इब्तिदा में वो इल्हाम को रोकने की कोशिश करेगा क्योंकि वो मज़ीद तकलीफ नहीं चाहता, लेकिन जब उसे कुछ शवाहिद देख जाएंगे तो वो भी हैरान रह जाएगा। फिर शायद एपिसोड के आखिर सीन में इल्हाम को अस्पताल की पुराने रिकॉर्ड रूम से एक पेन ड्रावर या CCTV फुटेज मिल जाए, जिसे देख कर इसके चेहरे का रंग उड़ जाए। वो धीमी आवाज़ में सिर्फ इतना कहेगी, एलिफ की मौत हादसा नहीं थी, किसी ने इसे हमसे छीन लिया है। और इस लम्हे इसकी नज़रें गाज़ी यूसुफ की तस्वीर पर जाकर रुक जाएंगी। इस आने वाले एपिसोड में इल्हाम और गाज़ी यूसुफ के दरमियान एक बड़ी जंग का आगाज़ बन सकता है, जहां एक तरफ ताकत और दौलत होगी और दूसरी तरफ अपनी बहन के लिए इंसाफ हासिल करने का जज्बा। और मसले के हवाले से अपना राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास TV को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में व्यूवर्स आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब अपनी बहन एलिफ के मौत को हादसा मानने के लिए तैयार नहीं होगी। इस बार वो महसूस होगा कि कहीं न कहीं कोई बहुत बड़ा राज छुपाया गया है, इसलिए वो सच जानने के लिए अस्पताल का रुख करती है जहां एलिफ काम करती थी। अस्पताल पहुंचने ही स्टाफ इल्हाम को देखकर हैरान रह जाता है, क्योंकि एक लम्हे के लिए सबको लगता है कि एलिफ वापस आ गई है, लेकिन जब उन्हें हकीकत मालूम होती है कि ये एलिफ नहीं बल्कि इसकी बहन इल्हाम है तो सब जज्बाती हो जाते हैं। व्यूअर्स, इल्हाम एक शख्स से एलिफ के आखिरी दिनों के बारे में पूछना शुरू कर देती है। इब्तिदा में सब खामोश रहते हैं, मगर फिर एक सीनियर नर्स उसे बताती है कि एलिफ अपनी मौत से चंद दिन पहले बहुत परेशान थी और बार बार किसी ऐसे डॉक्टर से मिलती थी जो दिलों के बारे में जानता था। ये बात सुनकर इल्हाम के शकूक मज़ीद बढ़ जाते हैं। इसके बाद इल्हाम डॉक्टर से मिलते हैं जो सिहान के ऑपरेशन में शामिल थे। वहाँ से एक और हैरानकुन हकीकत का पता चलता है कि एलिफ की मौत के फ़ौरन बाद पोस्टमार्टम की बात हुई थी, लेकिन अचानक ये मामला दबा दिया गया था। मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक यहाँ एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ सकता है। हो सकता है एक डॉक्टर खुफिया तौर पर इल्हाम को बताए कि कुछ मेडिकल रिकॉर्ड गायब कर दिए गए हैं और किसी ने जानबूझकर एलिफ के फाइल तक रसाई हासिल की थी। डॉक्टर शायद ये भी बताए कि इस वक्त सब लोग गाज़ी यूसुफ के असर रसूख से खौफज़दा थे, इसलिए किसी ने ज़बान नहीं खोली। ये सुनकर इल्हाम को यकीन हो जाएगा कि एलिफ की मौत एक आम हादसा नहीं थी, बल्कि इसके पीछे कोई साजिश मौजूद थी। इधर सिहान भी आहिस्ता आहिस्ता हकीकत के करीब पहुँचने लगेगा। वो देखेगा कि इल्हाम मुसलसल तहकीकात कर रही है और कुछ बड़ा सामने आने वाला है। इब्तिदा में वो इल्हाम को रोकने की कोशिश करेगा क्योंकि वो मज़ीद तकलीफ नहीं चाहता, लेकिन जब उसे कुछ शवाहिद देख जाएंगे तो वो भी हैरान रह जाएगा। फिर शायद एपिसोड के आखिर सीन में इल्हाम को अस्पताल की पुराने रिकॉर्ड रूम से एक पेन ड्रावर या CCTV फुटेज मिल जाए, जिसे देख कर इसके चेहरे का रंग उड़ जाए। वो धीमी आवाज़ में सिर्फ इतना कहेगी, एलिफ की मौत हादसा नहीं थी, किसी ने इसे हमसे छीन लिया है। और इस लम्हे इसकी नज़रें गाज़ी यूसुफ की तस्वीर पर जाकर रुक जाएंगी। इस आने वाले एपिसोड में इल्हाम और गाज़ी यूसुफ के दरमियान एक बड़ी जंग का आगाज़ बन सकता है, जहां एक तरफ ताकत और दौलत होगी और दूसरी तरफ अपनी बहन के लिए इंसाफ हासिल करने का जज्बा। और मसले के हवाले से अपना राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास TV को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में व्यूवर्स आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब अपनी बहन एलिफ की मौत को हादसा मानने के लिए तैयार नहीं होगी। इस बार वो महसूस होगा कि कहीं न कहीं कोई बहुत बड़ा राज छुपाया गया है, इसलिए वो सच जानने के लिए अस्पताल का रुख करती है जहां एलिफ काम करती थी। अस्पताल पहुंचने ही स्टाफ इल्हाम को देखकर हैरान रह जाता है, क्योंकि एक लम्हे के लिए सबको लगता है कि एलिफ वापस आ गई है, लेकिन जब उन्हें हकीकत मालूम होती है कि ये एलिफ नहीं बल्कि इसकी बहन इल्हाम है तो सब जज्बाती हो जाते हैं। व्यूअर्स, इल्हाम एक शख्स से एलिफ के आखिरी दिनों के बारे में पूछना शुरू कर देती है। इब्तिदा में सब खामोश रहते हैं, मगर फिर एक सीनियर नर्स उसे बताती है कि एलिफ अपनी मौत से चंद दिन पहले बहुत परेशान थी और बार बार किसी ऐसे डॉक्टर से मिलती थी जो दिलों के बारे में जानता था। ये बात सुनकर इल्हाम के शकूक मज़ीद बढ़ जाते हैं। इसके बाद इल्हाम डॉक्टर से मिलते हैं जो सिहान के ऑपरेशन में शामिल थे। वहाँ से एक और हैरानकुन हकीकत का पता चलता है कि एलिफ की मौत के फ़ौरन बाद पोस्टमार्टम की बात हुई थी, लेकिन अचानक ये मामला दबा दिया गया था।
میرے پریڈکشن کے مطابق یہاں ایک بہت بڑا ٹویسٹ آ سکتا ہے. ہو سکتا ہے ایک ڈاکٹر خفیہ طور پر الہام کو بتائے کہ کچھ میڈیکل ریکارڈ غائب کر دیے گئے ہیں اور کسی نے جان بوجھ کے ریپ کے فائل تک رسائی حاصل کی تھی. ڈاکٹر شاید یہ بھی بتائے کہ اس وقت سب لوگ غازی یوسف کے اثر و رسوخ سے خوف زدہ تھے، اس لیے کسی نے زبان نہیں کھولی. یہ سن کر الہام کو یقین ہو جائے گا کہ ایلپ کی موت ایک عام حادثہ نہیں تھی بلکہ اس کے پیچھے کوئی سازش موجود تھی. ادھر سیحان بھی آہستہ آہستہ حقیقت کے قریب پہنچنے لگے گا. وہ دیکھے گا کہ الہام مسلسل تحقیقات کر رہی ہے اور کچھ بڑا سامنے آنے والا ہے. ابتدا میں وہ الہام کو روکنے کی کوشش کرے گا کیونکہ وہ مزید تکلیف نہیں چاہتا، لیکن جب اسے کچھ شواہد دیکھ جائیں گے تو وہ بھی حیران رہ جائے گا. پھر شاید ایپیسوڈ کے آخر سین میں الہام کو اسپتال کی پرانے ریکارڈ روم سے ایک پین ڈراور یا CCTV فوٹیج مل جائے جسے دیکھ کے اس کے چہرے کا رنگ اڑ جائے. وہ دھیمی آواز میں صرف اتنا کہے گی ایلپ کی موت حادثہ نہیں تھی، کسی نے اسے ہم سے چھین لیا ہے. اور اس لمحے اس کی نظریں غازی یوسف کی تصویر پر جا کر رک جائیں گی. اس آنے والے ایپیسوڈ میں الہام اور غازی یوسف کے درمیان ایک بڑی جنگ کا آغاز بن سکتا ہے، جہاں ایک طرف طاقت اور دولت ہوگی اور دوسری طرف اپنی بہن کے لیے انصاف حاصل کرنے کا جذبہ. اور مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے. ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص TV کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ناظرین. ڈرامہ سیریل ہمراہی کے نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈ میں ویورز آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اب اپنی بہن ایلپ کی موت کو حادثہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگی. اس بار وہ محسوس ہوگا کہ کہیں نہ کہیں کوئی بہت بڑا راز چھپایا گیا ہے، اس لیے وہ سچ جاننے کے لیے ہسپتال کا رخ کرتی ہے جہاں ایلپ کام کرتی تھی. ہسپتال پہنچنے ہی اسٹاف الہام کو دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے کیونکہ ایک لمحے کے لیے سب کو لگتا ہے کہ ایلپ واپس آ گئی ہے، لیکن جب انہیں حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ یہ ایلپ نہیں بلکہ اس کی بہن الہام ہے تو سب جذباتی ہو جاتے ہیں. ویورز الہام ایک شخص سے ایلپ کے آخری دنوں کے بارے میں پوچھنا شروع کر دیتی ہے. ابتدا میں سب خاموش رہتے ہیں مگر پھر ایک سینئر نرس اسے بتاتی ہے کہ ایلپ اپنی موت سے چند دن پہلے بہت پریشان تھی اور بار بار کسی ایسے ڈاکٹر سے ملتی تھی جو دلوں کے بارے میں جانتا تھا. یہ بات سن کر الہام کے شکوک مزید بڑھ جاتے ہیں. اس کے بعد الہام ڈاکٹر سے ملتی ہے جو سیحان کے آپریشن میں شامل تھے. وہاں سے ایک اور حیران کن حقیقت کا پتہ چلتا ہے کہ ایلپ کی موت کے فوراً بعد پوسٹ مارٹم کی بات ہوئی تھی، لیکن اچانک یہ معاملہ دبا دیا گیا تھا. میرے پریڈکشن کے مطابق یہاں ایک بہت بڑا ٹویسٹ آ سکتا ہے. ہو سکتا ہے ایک ڈاکٹر خفیہ طور پر الہام کو بتائے کہ کچھ میڈیکل ریکارڈ غائب کر دیے گئے ہیں اور کسی نے جان بوجھ کے ریپ کے فائل تک رسائی حاصل کی تھی. ڈاکٹر شاید یہ بھی بتائے کہ اس وقت سب لوگ غازی یوسف کے اثر و رسوخ سے خوف زدہ تھے، اس لیے کسی نے زبان نہیں کھولی. یہ سن کر الہام کو یقین ہو جائے گا کہ ایلپ کی موت ایک عام حادثہ نہیں تھی بلکہ اس کے پیچھے کوئی سازش موجود تھی. ادھر سیحان بھی آہستہ آہستہ حقیقت کے قریب پہنچنے لگے گا. وہ دیکھے گا کہ الہام مسلسل تحقیقات کر رہی ہے اور کچھ بڑا سامنے آنے والا ہے. ابتدا میں وہ الہام کو روکنے کی کوشش کرے گا کیونکہ وہ مزید تکلیف نہیں چاہتا، لیکن جب اسے کچھ شواہد دیکھ جائیں گے تو وہ بھی حیران رہ جائے گا. پھر شاید ایپیسوڈ کے آخر سین میں الہام کو اسپتال کی پرانے ریکارڈ روم سے ایک پین ڈراور یا CCTV فوٹیج مل جائے جسے دیکھ کے اس کے چہرے کا رنگ اڑ جائے. وہ دھیمی آواز میں صرف اتنا کہے گی ایلپ کی موت حادثہ نہیں تھی، کسی نے اسے ہم سے چھین لیا ہے. اور اس لمحے اس کی نظریں غازی یوسف کی تصویر پر جا کر رک جائیں گی. اس آنے والے ایپیسوڈ میں الہام اور غازی یوسف کے درمیان ایک بڑی جنگ کا آغاز بن سکتا ہے، جہاں ایک طرف طاقت اور دولت ہوگی اور دوسری طرف اپنی بہن کے لیے انصاف حاصل کرنے کا جذبہ. اور مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے. ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص TV کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ناظرین. ڈرامہ سیریل ہمراہی کے نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈ میں ویورز آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اب اپنی بہن ایلپ کی موت کو حادثہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگی. اس بار وہ محسوس ہوگا کہ کہیں نہ کہیں کوئی بہت بڑا راز چھپایا گیا ہے، اس لیے وہ سچ جاننے کے لیے ہسپتال کا رخ کرتی ہے جہاں ایلپ کام کرتی تھی. ہسپتال پہنچنے ہی اسٹاف الہام کو دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے کیونکہ ایک لمحے کے لیے سب کو لگتا ہے کہ ایلپ واپس آ گئی ہے، لیکن جب انہیں حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ یہ ایلپ نہیں بلکہ اس کی بہن الہام ہے تو سب جذباتی ہو جاتے ہیں. ویورز الہام ایک شخص سے ایلپ کے آخری دنوں کے بارے میں پوچھنا شروع کر دیتی ہے. ابتدا میں سب خاموش رہتے ہیں مگر پھر ایک سینئر نرس اسے بتاتی ہے کہ ایلپ اپنی موت سے چند دن پہلے بہت پریشان تھی اور بار بار کسی ایسے
डॉक्टर से मिलती थी जो दिलों के बारे में जानता था। ये बात सुनकर इल्हाम के शकूक मज़ीद बढ़ जाते हैं। इसके बाद इल्हाम डॉक्टर से मिलती है जो सिहान के ऑपरेशन में शामिल थे। वहाँ से एक और हैरानकुन हकीकत का पता चलता है कि एलिफ से की मौत के फ़ौरन बाद पोस्टमार्टम की बात हुई थी, लेकिन अचानक ये मामला दबा दिया गया था। मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक यहाँ एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ सकता है। हो सकता है एक डॉक्टर खुफिया तौर पर इल्हाम को बताए कि कुछ मेडिकल रिकॉर्ड गायब कर दिए गए हैं और किसी ने जानबूझकर एलिफ के फाइल तक रसाई हासिल की थी। डॉक्टर शायद ये भी बताए कि इस वक्त सब लोग गाजी यूसुफ के असर रसूख से खौफज़दा थे, इसलिए किसी ने ज़बान नहीं खोली। ये सुनकर इल्हाम को यकीन हो जाएगा कि एलिफ की मौत एक आम हादसा नहीं थी, बल्कि इसके पीछे कोई साजिश मौजूद थी। इधर सिहान भी आहिस्ता आहिस्ता हकीकत के करीब पहुँचने लगेगा। वो देखेगा कि इल्हाम मुसलसल तहकीकात कर रही है और कुछ बड़ा सामने आने वाला है। इब्तिदा में वो इल्हाम को रोकने की कोशिश करेगा क्योंकि वो मज़ीद तकलीफ नहीं चाहता, लेकिन जब उसे कुछ शवाहिद देख जाएंगे तो वो भी हैरान रह जाएगा। फिर शायद एपिसोड के आखिर सीन में इल्हाम को अस्पताल की पुराने रिकॉर्ड रूम से एक पेन ड्रावर या CCTV फुटेज मिल जाए, जिसे देख के इसके चेहरे का रंग उड़ जाए। वो धीमी आवाज़ में सिर्फ इतना कहेगी, एलिफ की मौत हादसा नहीं थी, किसी ने इसे हमसे छीन लिया है। और इस लम्हे इसकी नज़रें गाजी यूसुफ की तस्वीर पर जाकर रुक जाएंगी। इस आने वाले एपिसोड में इल्हाम और गाजी यूसुफ के दरमियान एक बड़ी जंग का आगाज़ बन सकता है, जहां एक तरफ ताकत और दौलत होगी और दूसरी तरफ अपनी बहन के लिए इंसाफ हासिल करने का जज्बा। और मसले के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास TV को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में व्यूअर्स आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब अपनी बहन एलिफ की मौत को हादसा मानने के लिए तैयार नहीं होगी। इस बार वो महसूस होगा कि कहीं न कहीं कोई बहुत बड़ा राज छुपाया गया है, इसलिए वो सच जानने के लिए अस्पताल का रुख करती है जहां एलिफ काम करती थी। अस्पताल पहुंचने ही स्टाफ इल्हाम को देखकर हैरान रह जाता है, क्योंकि एक लम्हे के लिए सबको लगता है कि एलिफ वापस आ गई है, लेकिन जब उन्हें हकीकत मालूम होती है कि ये एलिफ नहीं बल्कि इसकी बहन इल्हाम है तो सब जज्बाती हो जाते हैं। व्यूअर्स, इल्हाम एक शख्स से एलिफ के आखिरी दिनों के बारे में पूछना शुरू कर देती है। इब्तिदा में सब खामोश रहते हैं, मगर फिर एक सीनियर नर्स उसे बताती है कि एलिफ अपनी मौत से चंद दिन पहले बहुत परेशान थी और बार बार किसी ऐसे डॉक्टर से मिलती थी जो दिलों के बारे में जानता था। ये बात सुनकर इल्हाम के शकूक मज़ीद बढ़ जाते हैं। इसके बाद इल्हाम डॉक्टर से मिलती है जो सिहान के ऑपरेशन में शामिल थे। वहाँ से एक और हैरानकुन हकीकत का पता चलता है कि एलिफ से की मौत के फ़ौरन बाद पोस्टमार्टम की बात हुई थी, लेकिन अचानक ये मामला दबा दिया गया था। मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक यहाँ एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ सकता है। हो सकता है एक डॉक्टर खुफिया तौर पर इल्हाम को बताए कि कुछ मेडिकल रिकॉर्ड गायब कर दिए गए हैं और किसी ने जानबूझकर एलिफ के फाइल तक रसाई हासिल की थी। डॉक्टर शायद ये भी बताए कि इस वक्त सब लोग गाजी यूसुफ के असर रसूख से खौफज़दा थे, इसलिए किसी ने ज़बान नहीं खोली। ये सुनकर इल्हाम को यकीन हो जाएगा कि एलिफ की मौत एक आम हादसा नहीं थी, बल्कि इसके पीछे कोई साजिश मौजूद थी। इधर सिहान भी आहिस्ता आहिस्ता हकीकत के करीब पहुँचने लगेगा। वो देखेगा कि इल्हाम मुसलसल तहकीकात कर रही है और कुछ बड़ा सामने आने वाला है। इब्तिदा में वो इल्हाम को रोकने की कोशिश करेगा क्योंकि वो मज़ीद तकलीफ नहीं चाहता, लेकिन जब उसे कुछ शवाहिद देख जाएंगे तो वो भी हैरान रह जाएगा। फिर शायद एपिसोड के आखिर सीन में इल्हाम को अस्पताल की पुराने रिकॉर्ड रूम से एक पेन ड्रावर या CCTV फुटेज मिल जाए, जिसे देख के इसके चेहरे का रंग उड़ जाए। वो धीमी आवाज़ में सिर्फ इतना कहेगी, एलिफ की मौत हादसा नहीं थी, किसी ने इसे हमसे छीन लिया है। और इस लम्हे इसकी नज़रें गाजी यूसुफ की तस्वीर पर जाकर रुक जाएंगी। इस आने वाले एपिसोड में इल्हाम और गाजी यूसुफ के दरमियान एक बड़ी जंग का आगाज़ बन सकता है, जहां एक तरफ ताकत और दौलत होगी और दूसरी तरफ अपनी बहन के लिए इंसाफ हासिल करने का जज्बा। और मसले के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास TV को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में व्यूअर्स आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब अपनी बहन एलिफ की मौत को हादसा मानने के लिए तैयार नहीं होगी। इस बार वो महसूस होगा कि कहीं न कहीं कोई बहुत बड़ा राज छुपाया गया है, इसलिए वो सच जानने के लिए अस्पताल का रुख करती है जहां एलिफ काम करती थी। अस्पताल पहुंचने ही स्टाफ इल्हाम को देखकर हैरान रह जाता है, क्योंकि एक लम्हे के लिए सबको लगता है कि एलिफ वापस आ गई है, लेकिन जब उन्हें हकीकत मालूम होती है कि ये एलिफ नहीं बल्कि इसकी बहन इल्हाम है तो सब जज्बाती हो जाते हैं। व्यूअर्स, इल्हाम एक शख्स से एलिफ के आखिरी दिनों के बारे में पूछना शुरू कर देती है। इब्तिदा में सब खामोश रहते हैं, मगर फिर एक सीनियर नर्स उसे बताती है कि एलिफ अपनी मौत से चंद दिन पहले बहुत परेशान थी और बार बार किसी
ایسے ڈاکٹر سے ملتی تھی جو دلوں کے بارے میں جانتا تھا۔ یہ بات سن کے الہام کے شکوک مزید بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے بعد الہام ڈاکٹر سے ملتی ہے جو سیحان کے آپریشن میں شامل تھے۔ وہاں سے ایک اور حیران کن حقیقت کا پتہ چلتا ہے کہ ایلف سے کی موت کے فوراً بعد پوسٹ مارٹم کی بات ہوئی تھی، لیکن اچانک یہ معاملہ دبا دیا گیا تھا۔ میرے پریڈکشن کے مطابق یہاں ایک بہت بڑا ٹویسٹ آ سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے ایک ڈاکٹر خفیہ طور پر الہام کو بتائے کہ کچھ میڈیکل ریکارڈ غائب کر دیے گئے ہیں اور کسی نے جان بوجھ کر ایلف کے فائل تک رسائی حاصل کی تھی۔ ڈاکٹر شاید یہ بھی بتائے کہ اس وقت سب لوگ غازی یوسف کے اثر و رسوخ سے خوفزدہ تھے، اس لیے کسی نے زبان نہیں کھولی۔ یہ سن کر الہام کو یقین ہو جائے گا کہ ایلف کی موت ایک عام حادثہ نہیں تھی، بلکہ اس کے پیچھے کوئی سازش موجود تھی۔ ادھر سیحان بھی آہستہ آہستہ حقیقت کے قریب پہنچنے لگے گا۔ وہ دیکھے گا کہ الہام مسلسل تحقیقات کر رہی ہے اور کچھ بڑا سامنے آنے والا ہے۔ ابتدا میں وہ الہام کو روکنے کی کوشش کرے گا کیونکہ وہ مزید تکلیف نہیں چاہتا، لیکن جب اسے کچھ شواہد دیکھے جائیں گے تو وہ بھی حیران رہ جائے گا۔ پھر شاید ایپیسوڈ کے آخر سین میں الہام کو اسپتال کی پرانے ریکارڈ روم سے ایک پین ڈراور یا CCTV فوٹیج مل جائے جسے دیکھ کے اس کے چہرے کا رنگ اڑ جائے۔ وہ دھیمی آواز میں صرف اتنا کہے گی ایلف کی موت حادثہ نہیں تھی، کسی نے اسے ہم سے چھین لیا ہے۔ اور اس لمحے اس کی نظریں غازی یوسف کی تصویر پر جا کر رک جائیں گی۔ اس آنے والے ایپیسوڈ میں الہام اور غازی یوسف کے درمیان ایک بڑی جنگ کا آغاز بن سکتا ہے، جہاں ایک طرف طاقت اور دولت ہوگی اور دوسری طرف اپنی بہن کے لیے انصاف حاصل کرنے کا جذبہ۔ اور مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص TV کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے نیکسٹ آنے والی ایپیسوڈ میں ویورز آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اب اپنی بہن ایلف کی موت کو حادثہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ اس بار وہ محسوس ہوگا کہ کہیں نہ کہیں کوئی بہت بڑا راز چھپایا گیا ہے، اس لیے وہ سچ جاننے کے لیے ہسپتال کا رخ کرتی ہے جہاں ایلف کام کرتی تھی۔ ہسپتال پہنچنے ہی اسٹاف الہام کو دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے، کیونکہ ایک لمحے کے لیے سب کو لگتا ہے کہ ایلف واپس آ گئی ہے، لیکن جب انہیں حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ یہ ایلف نہیں بلکہ اس کی بہن الہام ہے تو سب جذباتی ہو جاتے ہیں۔ ویورز، الہام ایک شخص سے ایلف کے آخری دنوں کے بارے میں پوچھنا شروع کر دیتی ہے۔ ابتدا میں سب خاموش رہتے ہیں، مگر پھر ایک سینئر نرس اسے بتاتی ہے کہ ایلف اپنی موت سے چند دن پہلے بہت پریشان تھی اور بار بار کسی ایسے ڈاکٹر سے ملتی تھی جو دلوں کے بارے میں جانتا تھا۔ یہ بات سن کے الہام کے شکوک مزید بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے بعد الہام ڈاکٹر سے ملتی ہے جو سیحان کے آپریشن میں شامل تھے۔ وہاں سے ایک اور حیران کن حقیقت کا پتہ چلتا ہے کہ ایلف سے کی موت کے فوراً بعد پوسٹ مارٹم کی بات ہوئی تھی، لیکن اچانک یہ معاملہ دبا دیا گیا تھا۔ میرے پریڈکشن کے مطابق یہاں ایک بہت بڑا ٹویسٹ آ سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے ایک ڈاکٹر خفیہ طور پر الہام کو بتائے کہ کچھ میڈیکل ریکارڈ غائب کر دیے گئے ہیں اور کسی نے جان بوجھ کر ایلف کے فائل تک رسائی حاصل کی تھی۔ ڈاکٹر شاید یہ بھی بتائے کہ اس وقت سب لوگ غازی یوسف کے اثر و رسوخ سے خوفزدہ تھے، اس لیے کسی نے زبان نہیں کھولی۔ یہ سن کر الہام کو یقین ہو جائے گا کہ ایلف کی موت ایک عام حادثہ نہیں تھی، بلکہ اس کے پیچھے کوئی سازش موجود تھی۔ ادھر سیحان بھی آہستہ آہستہ حقیقت کے قریب پہنچنے لگے گا۔ وہ دیکھے گا کہ الہام مسلسل تحقیقات کر رہی ہے اور کچھ بڑا سامنے آنے والا ہے۔ ابتدا میں وہ الہام کو روکنے کی کوشش کرے گا کیونکہ وہ مزید تکلیف نہیں چاہتا، لیکن جب اسے کچھ شواہد دیکھے جائیں گے تو وہ بھی حیران رہ جائے گا۔ پھر شاید ایپیسوڈ کے آخر سین میں الہام کو اسپتال کی پرانے ریکارڈ روم سے ایک پین ڈراور یا CCTV فوٹیج مل جائے جسے دیکھ کے اس کے چہرے کا رنگ اڑ جائے۔ وہ دھیمی آواز میں صرف اتنا کہے گی ایلف کی موت حادثہ نہیں تھی، کسی نے اسے ہم سے چھین لیا ہے۔ اور اس لمحے اس کی نظریں غازی یوسف کی تصویر پر جا کر رک جائیں گی۔ اس آنے والے ایپیسوڈ میں الہام اور غازی یوسف کے درمیان ایک بڑی جنگ کا آغاز بن سکتا ہے، جہاں ایک طرف طاقت اور دولت ہوگی اور دوسری طرف اپنی بہن کے لیے انصاف حاصل کرنے کا جذبہ۔ اور مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص TV کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے نیکسٹ آنے والی ایپیسوڈ میں ویورز آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اب اپنی بہن ایلف کی موت کو حادثہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ اس بار وہ محسوس ہوگا کہ کہیں نہ کہیں کوئی بہت بڑا راز چھپایا گیا ہے، اس لیے وہ سچ جاننے کے لیے ہسپتال کا رخ کرتی ہے جہاں ایلف کام کرتی تھی۔ ہسپتال پہنچنے ہی اسٹاف الہام کو دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے، کیونکہ ایک لمحے کے لیے سب کو لگتا ہے کہ ایلف واپس آ گئی ہے، لیکن جب انہیں حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ یہ ایلف نہیں بلکہ اس کی بہن الہام ہے تو سب جذباتی ہو جاتے ہیں۔
व्यूअर्स इल्हाम एक शख्स इल्म के आखिरी दिनों के बारे में पूछना शुरू कर देती है। इब्तिदा में सब खामोश रहते हैं, मगर फिर एक सीनियर नर्स उसे बताती है कि एलिफ अपने मुंह से चंद दिन पहले बहुत परेशान थी और बार बार किसी ऐसे डॉक्टर से मिलती थी जो दिलों के बारे में जानता था। ये बात सुनकर इल्हाम के शकूक मज़ीद बढ़ जाते हैं। इसके बाद इल्हाम डॉक्टर से मिलते हैं जो सिहान के ऑपरेशन में शामिल थे। वहाँ से एक और हैरानकुन हकीकत का पता चलता है कि एलिफ से की मौत के फ़ौरन बाद पोस्टमार्टम की बात हुई थी, लेकिन अचानक ये मामला दबा दिया गया था। मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक यहाँ एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ सकता है। हो सकता है एक डॉक्टर खुफिया तौर पर इल्हाम को बताए कि कुछ मेडिकल रिकॉर्ड गायब कर दिए गए हैं और किसी ने जानबूझकर एलिफ के फाइल तक रसाई हासिल की थी। डॉक्टर शायद ये भी बताए कि इस वक्त सब लोग गाजी यूसुफ के असर रसूख से खौफज़दा थे, इसलिए किसी ने ज़बान नहीं खोली। ये सुनकर इल्हाम को यकीन हो जाएगा कि एलिफ की मौत एक आम हादसा नहीं थी, बल्कि इसके पीछे कोई साजिश मौजूद थी। इधर सिहान भी आहिस्ता आहिस्ता हकीकत के करीब पहुँचने लगेगा। वो देखेगा कि इल्हाम मुसलसल तहकीकात कर रही है और कुछ बड़ा सामने आने वाला है। इब्तिदा में वो इल्हाम को रोकने की कोशिश करेगा क्योंकि वो मज़ीद तकलीफ नहीं चाहता, लेकिन जब उसे कुछ शवाहिद देख जाएंगे तो वो भी हैरान रह जाएगा। फिर शायद एपिसोड के आखिर सीन में इल्हाम को अस्पताल की पुराने रिकॉर्ड रूम से एक पेन ड्रावर या CCTV फुटेज मिल जाए जिसे देख कर इसके चेहरे का रंग उड़ जाए। वो धीमी आवाज़ में सिर्फ इतना कहेगी, एलिफ की मौत हादसा नहीं थी, किसी ने इसे हमसे छीन लिया है। और इस लम्हे इसकी नज़रें गाजी यूसुफ की तस्वीर पर जाकर रुक जाएंगी। इस आने वाले एपिसोड में इल्हाम और गाजी यूसुफ के दरमियान एक बड़ी जंग का आगाज़ बन सकता है, जहां एक तरफ ताकत और दौलत होगी और दूसरी तरफ अपनी बहन के लिए इंसाफ हासिल करने का जज्बा। और मसले के हवाले से अपना राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास TV को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में व्यूअर्स आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब अपनी बहन एलिफ की मौत को हादसा मानने के लिए तैयार नहीं होगी। इस बार वो महसूस होगा कि कहीं न कहीं कोई बहुत बड़ा राज छुपाया गया है, इसलिए वो सच जानने के लिए अस्पताल का रुख करती है जहां एलिफ काम करती थी। अस्पताल पहुंचने ही स्टाफ इल्हाम को देखकर हैरान रह जाता है, क्योंकि एक लम्हे के लिए सबको लगता है कि एलिफ वापस आ गई है, लेकिन जब उन्हें हकीकत मालूम होती है कि ये एलिफ नहीं बल्कि इसकी बहन इल्हाम है तो सब जज्बाती हो जाते हैं। व्यूअर्स इल्हाम एक शख्स एलिफ के आखिरी दिनों के बारे में पूछना शुरू कर देती है। इब्तिदा में सब खामोश रहते हैं, मगर फिर एक सीनियर नर्स उसे बताती है कि एलिफ अपने मुँह से चंद दिन पहले बहुत परेशान थी और बार बार किसी ऐसे डॉक्टर से मिलती थी जो दिलों के बारे में जानता था। ये बात सुनकर इल्हाम के शकूक मज़ीद बढ़ जाते हैं। इसके बाद इल्हाम डॉक्टर से मिलते हैं जो सिहान के ऑपरेशन में शामिल थे। वहाँ से एक और हैरानकुन हकीकत का पता चलता है कि एलिफ से की मौत के फ़ौरन बाद पोस्टमार्टम की बात हुई थी, लेकिन अचानक ये मामला दबा दिया गया था। मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक यहाँ एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ सकता है। हो सकता है एक डॉक्टर खुफिया तौर पर इल्हाम को बताए कि कुछ मेडिकल रिकॉर्ड गायब कर दिए गए हैं और किसी ने जानबूझकर एलिफ के फाइल तक रसाई हासिल की थी। डॉक्टर शायद ये भी बताए कि इस वक्त सब लोग गाजी यूसुफ के असर रसूख से खौफज़दा थे, इसलिए किसी ने ज़बान नहीं खोली। ये सुनकर इल्हाम को यकीन हो जाएगा कि एलिफ की मौत एक आम हादसा नहीं थी, बल्कि इसके पीछे कोई साजिश मौजूद थी। इधर सिहान भी आहिस्ता आहिस्ता हकीकत के करीब पहुँचने लगेगा। वो देखेगा कि इल्हाम मुसलसल तहकीकात कर रही है और कुछ बड़ा सामने आने वाला है। इब्तिदा में वो इल्हाम को रोकने की कोशिश करेगा क्योंकि वो मज़ीद तकलीफ नहीं चाहता, लेकिन जब उसे कुछ शवाहिद देख जाएंगे तो वो भी हैरान रह जाएगा। फिर शायद एपिसोड के आखिर सीन में इल्हाम को अस्पताल की पुराने रिकॉर्ड रूम से एक पेन ड्रावर या CCTV फुटेज मिल जाए जिसे देख कर इसके चेहरे का रंग उड़ जाए। वो धीमी आवाज़ में सिर्फ इतना कहेगी, एलिफ की मौत हादसा नहीं थी, किसी ने इसे हमसे छीन लिया है। और इस लम्हे इसकी नज़रें गाजी यूसुफ की तस्वीर पर जाकर रुक जाएंगी। इस आने वाले एपिसोड में इल्हाम और गाजी यूसुफ के दरमियान एक बड़ी जंग का आगाज़ बन सकता है, जहां एक तरफ ताकत और दौलत होगी और दूसरी तरफ अपनी बहन के लिए इंसाफ हासिल करने का जज्बा। और मसले के हवाले से अपना राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास TV को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में व्यूअर्स आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब अपनी बहन एलिफ की मौत को हादसा मानने के लिए तैयार नहीं होगी। इस बार वो महसूस होगा कि कहीं न कहीं कोई बहुत बड़ा राज छुपाया गया है, इसलिए वो सच जानने के लिए अस्पताल का रुख करती है जहां एलिफ काम करती थी। अस्पताल पहुंचने ही स्टाफ इल्हाम को देखकर हैरान रह जाता है,
کیونکہ ایک لمحے کے لیے سب کو لگتا ہے کہ الف واپس آ گئی ہے، لیکن جب انہیں حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ یہ الف نہیں بلکہ اس کی بہن الہام ہے تو سب جذباتی ہو جاتے ہیں۔ ویورز، الہام ایک شخص سے الف کے آخری دنوں کے بارے میں پوچھنا شروع کر دیتی ہے۔ ابتدا میں سب خاموش رہتے ہیں، مگر پھر ایک سینئر نرس اسے بتاتی ہے کہ الف اپنی موت سے چند دن پہلے بہت پریشان تھی اور بار بار کسی ایسے ڈاکٹر سے ملتی تھی جو دلوں کے بارے میں جانتا تھا۔ یہ بات سن کر الہام کے شکوک مزید بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے بعد الہام ڈاکٹر سے ملتی ہے جو سیحان کے آپریشن میں شامل تھے۔ وہاں سے ایک اور حیران کن حقیقت کا پتہ چلتا ہے کہ الف کی موت کے فوراً بعد پوسٹ مارٹم کی بات ہوئی تھی، لیکن اچانک یہ معاملہ دبا دیا گیا تھا۔ میرے پریڈکشن کے مطابق یہاں ایک بہت بڑا ٹویسٹ آ سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے ایک ڈاکٹر خفیہ طور پر الہام کو بتائے کہ کچھ میڈیکل ریکارڈ غائب کر دیے گئے ہیں اور کسی نے جان بوجھ کر الف کے فائل تک رسائی حاصل کی تھی۔ ڈاکٹر شاید یہ بھی بتائے کہ اس وقت سب لوگ غازی یوسف کے اثر و رسوخ سے خوفزدہ تھے، اس لیے کسی نے زبان نہیں کھولی۔ یہ سن کر الہام کو یقین ہو جائے گا کہ الف کی موت ایک عام حادثہ نہیں تھی بلکہ اس کے پیچھے کوئی سازش موجود تھی۔ ادھر سیحان بھی آہستہ آہستہ حقیقت کے قریب پہنچنے لگے گا۔ وہ دیکھے گا کہ الہام مسلسل تحقیقات کر رہی ہے اور کچھ بڑا سامنے آنے والا ہے۔ ابتدا میں وہ الہام کو روکنے کی کوشش کرے گا کیونکہ وہ مزید تکلیف نہیں چاہتا، لیکن جب اسے کچھ شواہد دیکھ جائیں گے تو وہ بھی حیران رہ جائے گا۔ پھر شاید ایپیسوڈ کے آخر سین میں الہام کو اسپتال کی پرانے ریکارڈ روم سے ایک پین ڈراور یا CCTV فوٹیج مل جائے جسے دیکھ کے اس کے چہرے کا رنگ اڑ جائے۔ وہ دھیمی آواز میں صرف اتنا کہے گی، الف کی موت حادثہ نہیں تھی، کسی نے اسے ہم سے چھین لیا ہے۔ اور اس لمحے اس کی نظریں غازی یوسف کی تصویر پر جا کر رک جائیں گی۔ اس آنے والے ایپیسوڈ میں الہام اور غازی یوسف کے درمیان ایک بڑی جنگ کا آغاز بن سکتا ہے، جہاں ایک طرف طاقت اور دولت ہوگی اور دوسری طرف اپنی بہن کے لیے انصاف حاصل کرنے کا جذبہ۔ اور مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص TV کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے نیکسٹ آنے والی ایپیسوڈ میں ویورز آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اب اپنی بہن الف کی موت کو حادثہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ اس بار وہ محسوس ہوگا کہ کہیں نہ کہیں کوئی بہت بڑا راز چھپایا گیا ہے، اس لیے وہ سچ جاننے کے لیے ہسپتال کا رخ کرتی ہے جہاں الف کام کرتی تھی۔ ہسپتال پہنچنے ہی اسٹاف الہام کو دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے، کیونکہ ایک لمحے کے لیے سب کو لگتا ہے کہ الف واپس آ گئی ہے، لیکن جب انہیں حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ یہ الف نہیں بلکہ اس کی بہن الہام ہے تو سب جذباتی ہو جاتے ہیں۔ ویورز، الہام ایک شخص سے الف کے آخری دنوں کے بارے میں پوچھنا شروع کر دیتی ہے۔ ابتدا میں سب خاموش رہتے ہیں، مگر پھر ایک سینئر نرس اسے بتاتی ہے کہ الف اپنی موت سے چند دن پہلے بہت پریشان تھی اور بار بار کسی ایسے ڈاکٹر سے ملتی تھی جو دلوں کے بارے میں جانتا تھا۔ یہ بات سن کر الہام کے شکوک مزید بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے بعد الہام ڈاکٹر سے ملتی ہے جو سیحان کے آپریشن میں شامل تھے۔ وہاں سے ایک اور حیران کن حقیقت کا پتہ چلتا ہے کہ الف کی موت کے فوراً بعد پوسٹ مارٹم کی بات ہوئی تھی، لیکن اچانک یہ معاملہ دبا دیا گیا تھا۔ میرے پریڈکشن کے مطابق یہاں ایک بہت بڑا ٹویسٹ آ سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے ایک ڈاکٹر خفیہ طور پر الہام کو بتائے کہ کچھ میڈیکل ریکارڈ غائب کر دیے گئے ہیں اور کسی نے جان بوجھ کر الف کے فائل تک رسائی حاصل کی تھی۔ ڈاکٹر شاید یہ بھی بتائے کہ اس وقت سب لوگ غازی یوسف کے اثر و رسوخ سے خوفزدہ تھے، اس لیے کسی نے زبان نہیں کھولی۔ یہ سن کر الہام کو یقین ہو جائے گا کہ الف کی موت ایک عام حادثہ نہیں تھی بلکہ اس کے پیچھے کوئی سازش موجود تھی۔ ادھر سیحان بھی آہستہ آہستہ حقیقت کے قریب پہنچنے لگے گا۔ وہ دیکھے گا کہ الہام مسلسل تحقیقات کر رہی ہے اور کچھ بڑا سامنے آنے والا ہے۔ ابتدا میں وہ الہام کو روکنے کی کوشش کرے گا کیونکہ وہ مزید تکلیف نہیں چاہتا، لیکن جب اسے کچھ شواہد دیکھ جائیں گے تو وہ بھی حیران رہ جائے گا۔ پھر شاید ایپیسوڈ کے آخر سین میں الہام کو اسپتال کی پرانے ریکارڈ روم سے ایک پین ڈراور یا CCTV فوٹیج مل جائے جسے دیکھ کے اس کے چہرے کا رنگ اڑ جائے۔ وہ دھیمی آواز میں صرف اتنا کہے گی، الف کی موت حادثہ نہیں تھی، کسی نے اسے ہم سے چھین لیا ہے۔ اور اس لمحے اس کی نظریں غازی یوسف کی تصویر پر جا کر رک جائیں گی۔ اس آنے والے ایپیسوڈ میں الہام اور غازی یوسف کے درمیان ایک بڑی جنگ کا آغاز بن سکتا ہے، جہاں ایک طرف طاقت اور دولت ہوگی اور دوسری طرف اپنی بہن کے لیے انصاف حاصل کرنے کا جذبہ۔ اور مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص TV کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में व्यूवर्स आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब अपनी बहन इलिफ के मौत को हादसा मानने के लिए तैयार नहीं होगी। इस बार वो महसूस होगा कि कहीं न कहीं कोई बहुत बड़ा राज छुपाया गया है, इसलिए वो सच जानने के लिए हस्पताल का रुख करती है जहां इलिफ काम करती थी। अस्पताल पहुंचने ही स्टाफ इल्हाम को देखकर हैरान रह जाता है, क्योंकि एक लम्हे के लिए सबको लगता है कि इलिफ वापस आ गई है, लेकिन जब उन्हें हकीकत मालूम होती है कि ये इलिफ नहीं बल्कि इसकी बहन इल्हाम है तो सब जज्बाती हो जाते हैं। व्यूअर्स, इल्हाम एक शख्स से इलिफ के आखिरी दिनों के बारे में पूछना शुरू कर देती है। इब्तिदा में सब खामोश रहते हैं, मगर फिर एक सीनियर नर्स उसे बताती है कि इलिफ अपनी मौत से चंद दिन पहले बहुत परेशान थी और बार बार किसी ऐसे डॉक्टर से मिलती थी जो दिलों के बारे में जानता था। ये बात सुनकर इल्हाम के शकूक मज़ीद बढ़ जाते हैं। इसके बाद इल्हाम डॉक्टर से मिलते हैं जो सिहान के ऑपरेशन में शामिल थे। वहाँ से एक और हैरानकुन हकीकत का पता चलता है कि इलिफ से की मौत के फ़ौरन बाद पोस्टमार्टम की बात हुई थी, लेकिन अचानक ये मामला दबा दिया गया था। मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक यहाँ एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ सकता है। हो सकता है एक डॉक्टर खुफिया तौर पर इल्हाम को बताए कि कुछ मेडिकल रिकॉर्ड गायब कर दिए गए हैं और किसी ने जानबूझकर इलिफ के फाइल तक रसाई हासिल की थी। डॉक्टर शायद ये भी बताए कि इस वक्त सब लोग गाजी यूसुफ के असर रसूख से खूबज़दा थे, इसलिए किसी ने ज़बान नहीं खोली। ये सुनकर इल्हाम को यकीन हो जाएगा कि इलिफ की मौत एक आम हादसा नहीं थी, बल्कि इसके पीछे कोई साजिश मौजूद थी। इधर सिहान भी आहिस्ता आहिस्ता हकीकत के करीब पहुँचने लगेगा। वो देखेगा कि इल्हाम मुसलसल तहकीकात कर रही है और कुछ बड़ा सामने आने वाला है। इब्तिदा में वो इल्हाम को रोकने की कोशिश करेगा क्योंकि वो मज़ीद तकलीफ नहीं चाहता, लेकिन जब उसे कुछ शवाहिद देख जाएंगे तो वो भी हैरान रह जाएगा। फिर शायद एपिसोड के आखिर सीन में इल्हाम को अस्पताल की पुराने रिकॉर्ड रूम से एक पेन ड्रावर या CCTV फुटेज मिल जाए जिसे देख के इसके चेहरे का रंग उड़ जाए। वो धीमी आवाज़ में सिर्फ इतना कहेगी, इलिफ की मौत हादसा नहीं थी, किसी ने इसे हमसे छीन लिया है। और इस लम्हे इसकी नज़रें गाजी यूसुफ की तस्वीर पर जाकर रुक जाएंगी। इस आने वाले एपिसोड में इल्हाम और गाजी यूसुफ के दरमियान एक बड़ी जंग का आगाज़ बन सकता है, जहां एक तरफ ताकत और दौलत होगी और दूसरी तरफ अपनी बहन के लिए इंसाफ हासिल करने का जज्बा। और मसले के हवाले से अपना राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास TV को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में व्यूवर्स आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब अपनी बहन इलिफ के मौत को हादसा मानने के लिए तैयार नहीं होगी। इस बार वो महसूस होगा कि कहीं न कहीं कोई बहुत बड़ा राज छुपाया गया है, इसलिए वो सच जानने के लिए अस्पताल का रुख करती है जहां इलिफ काम करती थी। अस्पताल पहुंचने ही स्टाफ इल्हाम को देखकर हैरान रह जाता है, क्योंकि एक लम्हे के लिए सबको लगता है कि इलिफ वापस आ गई है, लेकिन जब उन्हें हकीकत मालूम होती है कि ये इलिफ नहीं बल्कि इसकी बहन इल्हाम है तो सब जज्बाती हो जाते हैं। व्यूअर्स, इल्हाम एक शख्स से इलिफ के आखिरी दिनों के बारे में पूछना शुरू कर देती है। इब्तिदा में सब खामोश रहते हैं, मगर फिर एक सीनियर नर्स उसे बताती है कि इलिफ अपनी मौत से चंद दिन पहले बहुत परेशान थी और बार बार किसी ऐसे डॉक्टर से मिलती थी जो दिलों के बारे में जानता था। ये बात सुनकर इल्हाम के शकूक मज़ीद बढ़ जाते हैं।